बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। आज हम आपको इम्तिहानों में कामयाबी का बेहतरीन और 100% असर दिखाने वाला वजीफा बता रहे हैं। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। इसमें आपको 3 अमल बताएंगे। अगर आप इम्तिहान एग्जाम दे चुके हैं लेकिन आपको डर है कि आपका एग्जाम का रिजल्ट सही नहीं होगा, आपको डर है कि आप फेल ना हो जाएं, तब भी आप ये अमल करें। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है, इसलिए इसे गौर से देखिएगा। तीनों वज़ाइफ तरतीब से बताए गए हैं, तो अमल जरा गौर से सुनिएगा और समझिएगा कि इस वीडियो में क्या बताया गया है। स्किप ना कीजिएगा, वरना आपको समझने में गलती होगी और जो अमल आप करेंगे उसका असर भी वैसा नहीं होगा जैसा इस वजीफे के बाद मिलता है। इम्तिहानों में कामयाबी के लिए आपको बड़े बेहतरीन खास 3 वज़ाइफ बता रहे हैं। वैसे तो अक्सर आपने सुना होगा लोगों से, या शायद आपने देखा हो कि एक आध कोई अमल बताते हैं, लेकिन हम आपको इंशाल्लाह एक मजमुआ बताएंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से अब तक मैंने अपने जानने वालों में से जिसको भी ये बताया है, उन बच्चों ने या बच्चों के वालिदैन ने जिसे भी बताया है, मुझे बड़ी अच्छी खबर दी है। सुन के बहुत खुशी हुई है। आप लोगों के साथ भी अब शेयर कर रही हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये यकीनी अल्लाह की मदद और कामयाबी का अमल है। लेकिन एक बात ये भी जरूर बता दूं कि इस अमल के साथ साथ ये भी जरूरी है कि जो भी बच्चा इम्तिहान दे रहा है वो अपनी मेहनत जरूर करे, अपनी स्टडीज को टाइम दे और अपनी मेहनत करके अच्छे इम्तिहान दे। उसके बाद फिर इन वज़ाइफ की तरफ आए। ऐसा नहीं कि अमल ही खाली हो और वजीफों के सहारे आप स्टडीज करना भूल जाएं कि बस अब पढ़ाई नहीं करनी, एक वजीफा मिला बस वही कर लेंगे, तो ये बात भी गलत है। बहरहाल हम ये जरूर कहेंगे कि आम जिंदगी और बिलखसूस इम्तिहानों के दिनों में अल्लाह से लो लगा के रखें, 5 वक्त नमाज की पाबंदी करें, कुरान के जिक्र का एहतमाम करें। इम्तिहानों के बाद ये 3 अमल जरूर करें। इसकार हैं जो बड़े ही मुजरब हैं और अल्हम्दुलिल्लाह 100% कामयाबी की गारंटी है। तो पहला अमल ये है कि जिस स्टूडेंट के जब इम्तिहान खत्म हो जाए तो रिजल्ट के आने तक ये काम करें, तो इंशाल्लाह आपके मायार से बढ़ के आपको इसका रिजल्ट आएगा इंशाल्लाह। और इसमें एक अमल तो ऐसा है कि अगर खुदा न खास्ता पेपर में, एग्जाम में कोई आपको खौफ है फेल होने का, या कोई गलती हो गई है, कुछ अच्छा नहीं हुआ, तो आपको उनमें से जो तीसरा अमल बताया जाएगा वो कीजिएगा। खुदा न खास्ता फेल होने का भी अगर एहतमाल हो तो इंशाल्लाह ये पढ़ाई करते रहें, नमाज की पाबंदी करें, कुरान की पाबंदी करें, बावजू रहें, तो इंशाल्लाह कोई भी इम्तिहान हो, किसी भी लेवल पे, PhD लेवल का हो या कोई भी और इम्तिहान हो, इम्तिहान देने के बाद रिजल्ट के आने तक पहला अमल ये करें कि रोजाना किसी भी वक्त एक जगह पर बैठकर खुशो खुजो के साथ, यानी पूरी तवज्जो के साथ इम्तिहान में कामयाबी को जहन में रख कर अव्वल दरूद शरीफ पढ़ें 11 बार, फिर 5 तस्बीहें करें अल्लाह के बाबरकत नाम या हसीबों के, फिर 11 बार दरूद शरीफ पढ़ें। 5 तस्बीहें या हसीबों की रोजाना करें अव्वलो आखिर दरूद शरीफ के साथ, तब तक करें जब तक रिजल्ट नहीं आता। तो आप हैरान हो जाएंगे कि इंशाल्लाह आपकी तवक्कुआत से बढ़ के रिजल्ट आएगा। दूसरा अमल इम्तिहान देने के बाद से ही शुरू करें और रिजल्ट आने तक करें। वो अमल भी नोट फरमाएं कि 2 रकत नफल सलातुल हाजात पढ़ें और इसमें नियत करें कि अल्लाह पाक मुझे कामयाबी अता कर इस इम्तिहान में जो मैंने दिया है। और इन नवाफिल की तरतीब थोड़ी सी खास है, यानी 2 रकत नफल आप किसी भी टाइम पढ़ सकते हैं, बस इतना याद रहे जवाल का टाइम ना हो। उसके अलावा किसी भी वक्त 2 रकत नफल आपने पढ़ने हैं। और जब आप रकू में जाएं सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ें, तो उसके साथ ही 11 बार ये आयत का एक हिस्सा है जो स्क्रीन पे भी दिखाया जा रहा है, नस्रुन मिनल्लाहि व फतहुन करीब, 11 बार ये पढ़ें। इसके बाद फिर जब सजदे में जाएं सुबहान रब्बियल आला पढ़ें, उसके साथ फिर 11 बार यही पढ़ें, नस्रुन मिनल्लाहि व फतहुन करीब। इसी तरह फिर अल्लाह अकबर के बाद सेम पहले की तरह दूसरे सजदे में भी 11 बार पढ़ें। फिर दूसरी रकत में जब खड़े होंगे तो रकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम के साथ और फिर सजूद में भी, मतलब ये कुल मिलाकर 66 बार आपको पढ़ लेना है। 11 बार रकू में भी और सजूद में भी 11-11 बार पढ़ना है।
یہ 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے پھر اپنی کامیابی کے لیے دعا کریں۔ اور تیسرا عمل، وہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر خدا نخواستہ اتنا خراب امتحان ہو گیا ہے کہ آپ کو پاس ہونے کی بھی امید نہیں، آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں خدا نخواستہ فیل نہ ہو جائیں، تب بھی آپ یہ پڑھیں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ اس عمل کی برکت سے ایسا بہترین نتیجہ آئے گا۔ وہ عمل بھی غور سے سن لیں، ویڈیو کو سکپ نہ کیا کریں ورنہ صحیح بات آپ سمجھ نہیں پاتے، الٹ طریقے سے عمل کرتے ہیں، سکپ کرتے کرتے جتنا سمجھ آئے آپ کو آپ وہ عمل کریں، لیکن وہ عمل اثر نہ کرے تو پھر کہتے ہیں اس وظیفے کا اثر نہیں ہوا۔ حالانکہ ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے، جو عمل ہم کرتے ہیں اس کا نتیجہ ضرور ملتا ہے، غلط کریں تو غلط، صحیح کریں تو صحیح ہی ملے گا۔ تو عمل ذرا غور سے سنیے گا۔ صبح فجر کے وقت 2 سنت اور 2 فرض نماز کے درمیان آپ نے یہ ایک چھوٹا سا وظیفہ کرنا ہے اور اس کو آپ نے 21 بار پڑھنا ہے۔ یاد رہے، پہلے 2 رکعت نماز سنت ادا کریں اور بعد میں 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے سے پہلے یہ عمل کرنا ہے، سنت کے بعد فرض سے پہلے۔ لیکن اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں کہ یہ عمل کرتے کرتے آپ کی نماز قضا نہ ہو، اتنا ٹائم لے کہ یہ عمل کریں کہ آپ نماز بھی پڑھ سکیں اور یہ عمل بھی کر سکیں۔ تو 2 رکعت نماز سنت ادا کرنے کے بعد 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور 21 بار یہ لفظ جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں، سکرین پہ بھی دکھا رہے ہیں، یا اللہ یا فتاح بے حق کی، اور اس کے ساتھ ملا کے یہ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 103 پڑھنی ہے، یعنی یا اللہ یا فتاح بے حق کی لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر۔ 21 بار یہ پڑھ کے پھر آخر میں 3 بار درود شریف پڑھیں۔ اس کے بعد 2 رکعت نماز فرض ادا کریں اور رب تعالیٰ سے کامیابی اور کامرانی کے لیے دعا مانگیں۔ نماز کے ساتھ ساتھ یہ وظیفہ بھی مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے، اس وظیفے کے کرنے سے اگر آپ کو یہ ڈر ہے کہ آپ کا رزلٹ بہت گندا آئے گا اور خدا نخواستہ فیل ہو جائیں گے، آپ کا امتحان بہت برا ہوا ہے، تو انشاءاللہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ کو اس رزلٹ کی امید نہیں تھی جو اللہ کے اس کلام کی برکت سے آپ کو ملا ہے۔ کامیابی والے رزلٹ کی آپ کو خوشخبری ملے گی۔ انشاءاللہ 100% آپ کا رزلٹ بہترین آئے گا، جس کی آپ توقع کریں گے اس سے بھی بڑھ کے آئے گا۔ لیکن اس کے ساتھ 5 وقت کی نماز کا اہتمام کریں، باوضو ہو کر رہیں، اور ساتھ میں اہم بات ہمیشہ اچھا سوچیں۔ مثبت سوچیں گے تو مثبت اثرات ہوں گے اور منفی سوچیں گے تو منفی ہی اثرات سامنے آئیں گے۔ انسان جیسا سوچتا ہے اسے ویسا ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس سے صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے تمام دوستوں، عزیز و اقارب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جاننے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ فلک ٹیوب 191 لایا آپ لوگوں کے لیے بہترین اسلامک واقعات اور آسان وظائف جو آپ کی زندگی کو خوشگوار بنانے میں مددگار ثابت ہو سکیں۔ تو آپ بھی ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ابھی اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کریں تاکہ ہم مزید اس نیک کام میں بہتری لا سکیں اور آپ ہماری ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے ساتھ ساتھ فوائد بھی بر وقت حاصل کر سکیں۔ لے کے آئیں گے ہم اسی طرح کی کوئی اور نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔